अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक ऐसे टॉपिक पे बात करेंगे जो बहुत तेज़ी से हमारे माशरे में, बल्कि हर एक माशरे में फल फूल रहा है। वो है अफवाह साजी, या जिसे उर्फ़ आम में कहते हैं फेक न्यूज़। जब इंटरनेट बनाया गया था या ईजाद किया गया था तो उस वक्त ये कहा गया था कि इंटरनेट की वजह से बहुत सारे ऐसे तबकात एम्पावर होंगे जिनकी पहले कोई आवाज़ नहीं थी। मसलन पहले ये तारीख में होता था कि अगर कोई दो कुव्वतों के दरमियान जंग हुई और जो कुव्वत हार गई उसका जिक्र कोई अच्छे लफ्ज़ों में नहीं याद करता था, क्योंकि तारीख हमेशा जीतने वाले लिखते हैं। तो होता ये था कि उन लोगों की कोई से नहीं थी, या ऐसे तबकात जिनका की पावर कॉरिडोर्स तक रसाई नहीं थी, तो वो तारीख में कोई अपना हिस्सा भी नहीं डाल पाते थे। इंटरनेट के बाद हुआ ये कि क्योंकि सबको आवाज़ मिल गई, मुख्तलिफ वेबसाइट बनाने की आज़ादी मिल गई, मुख्तलिफ सोशल मीडिया मार्केट में आ गए, मुख्तलिफ तरीके से लोग अपने एक्सप्रेशंस का इजहार करने लगे। तो ये कहा गया कि अब तारीख में ये पहली दफ़ा ये हो चुका है कि जो माशरे में पिछड़े हुए तबकात हैं या जिनकी ताकत पहले कभी नहीं रही, वो अपनी आवाज़ उठा सकेंगे, वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे सकेंगे। अब तारीख दोनों तरफ से आवाज़ सुनेंगे। लेकिन वो जैसा कि हर इजाद के साथ होता है कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स सामने आए कि हर एक को आवाज़ मिल तो गई, सही है, लेकिन इसको के बहुत सारे नुकसान सामने आए कि गलत आवाज़ उठना शुरू हो गई। बहुत जिसे अब हम अफवाह साजी के नाम से पहले जानते थे। अफवाह साजी करना पहले बहुत मुश्किल था। एक बंदा है वो ज़्यादा 5 बंदों को कोई गलत बात बता सकता है, या 10 बंदों को बता सकता है, जितने लोग मिलते हैं उनको बता सकता है। लेकिन इंटरनेट की वजह से आपकी ऑडियंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई। अब आप एक वक्त में हज़ारों, लाखों, करोड़ों लोगों को अपनी राय बता सकते हैं। तो अगर इसी तरह आप सोचें कि कोई बंदा अगर गलत ह्यूमर फैला रहा हो तो वो हज़ारों, लाखों, करोड़ों लोगों तक अपनी आवाज़ पहुँचा सकता है। और सोशल मीडिया के आने के बाद तो ये चीज़ एक तरह से बहुत एब्रप्टली फैल गई, क्योंकि सोशल मीडिया यूज़ करने के लिए कोई आपको बेसिक ट्रेनिंग नहीं चाहिए। आपकी अम्मी, दादी यूज़ कर सकती हैं और छोटा बच्चा भी यूज़ कर सकता है। तो मतलब कोई बेसिक ट्रेनिंग इसके लिए नहीं चाहिए। तो आपके पास एक खबर आई जो आपको बहुत सेंसेशनल लगी और आपने वो 500 लोगों को आगे फॉरवर्ड कर दी। तो इससे ये एक अफवाह जो पहले 5-5, 10-10 लोगों करके फैलती थी, एक वो मल्टीप्लायर इफेक्ट में फैलना शुरू हो गया। अब लोग अफवाह साजी क्यों करते हैं या फेक न्यूज़ क्यों फैलाते हैं, इसके बहुत सारे रीज़न हैं। सबसे पहला रीज़न है कि पॉलिटिकल माइलेज हासिल करना। मुझे एक बंदा पसंद नहीं है, मुझे एक पॉलिटिकल पार्टी, उसको एक दूसरी पॉलिटिकल पार्टी के साथ मुकाबला करना, वो नहीं चाहते हैं उसके साथ मुकाबला करना, तो वो फेक न्यूज़ फैलाएंगे उस कैंडिडेट के किरदार के हवाले से, उसकी पॉलिसीज़ के हवाले से, उसके माजी के हवाले से, उसके मुस्तकबिल के हवाले से, जो भी। आप जब तक वो न्यूज़ क्योंकि हज़ारों, लाखों लोगों तक पहुँच जाएगी तो वो डैमेज कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा और वो पॉपअप करती रहती है बात होकर। इसी तरीके से कोई बातों का रिलीजियस उसमें लोग कैनोटेशन में ये फेक न्यूज़ फैला सकते हैं कि भाई इस रिलीजन के लोगों ने इस रिलीजन के लोगों ने उस रिलीजन के ऊपर हमला किया, या वायलेंस के हवाले से। और इसके बहुत सारे हमने देखा है कि इंडिया में स्पेशली ये बहुत ज़्यादा वायलेंस शुरू हो गया है सिर्फ इसको लेकर कि एक बंदे के बारे में कोई अफवाह उड़ा दी जाती थी और थोड़े अर्से में मॉब लिंचिंग शुरू हो जाती है, या उसको मारना दागना शुरू हो जाता है। तो ये रीज़न हो सकता है रिलीजियस हवाले से दूर। फिर एक रीज़न होता है कि क्लिक बेट वेबसाइट्स, कि आपकी वेबसाइट है, आप एक चला रहे हैं, उस पर इश्तिहार लग रहे हैं, उससे आप पैसे कमा रहे हैं। तो अब आप वो पैसे उससे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे कि आपके वेबसाइट कितना फुटफॉल जनरेट कर रही है। आपका रेवेन्यू नंबर ऑफ यूजर्स के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो अब आपकी वेबसाइट पे कस्टमर नहीं आ रहे या विजिटर नहीं आ रहे, तो आप एक ऐसी हेडिंग लगा दें कि जैसे कि एक मैंने वेबसाइट पे हेडिंग देखी थोड़ा सा पहले रिसर्च करते हुए कि इमरान खान ने कुछ सरफराज को या बोर्ड को ऐसे बोल दिया कि वर्ल्ड कप लाना है। अब आप जब क्लिक करके पढ़ेंगे उसको तो आपको पता लगेगा कि उसमें इमरान खान ने ये कहा होगा, हो सकता है कि भाई मेहनत कर लो तो वर्ल्ड कप ले आओगे, इस टाइप की बात। लेकिन आपने जब ऐसी जूसी किस्म का, मसालेदार किस्म का कैप्शन लगाया, हेडिंग लगाई, तो लोगों ने क्लिक करना शुरू किया। अब होता ये है कि फिर ये चीज़ भी मतलब मॉनेटरी बेनिफिट्स के लिए भी कर रहे हैं। इसके अलावा एक है जो कि जैसे वेबसाइट्स पिंटरेस्ट वगैरह की वेबसाइट है जिनमें टोटके और इस टाइप की चीज़ें आती हैं,
تو وہ ویب سائٹس بھی ریونیو اپنا ماڈل اسی بیس پہ کرتی ہیں کہ آپ کے اس پہ کیچی چیز لگی ہو تو آپ کلک اس وقت کریں گے اور آپ ویب سائٹ تک جائیں گے. تو اب ہوتا یہ کہ لوگوں نے اب 2 قسم کے اس میں انفارمیشن کو ڈسمینیٹ کر سکتے ہیں لوگ. ایک ہے پازیٹیو قسم کی کہ اگر آپ دودھ کے ساتھ انڈا کھا لیں تو فائدہ ہوگا, صحیح ہے, یہ سمجھ میں آتا ہے اس میں. یا آپ کوئی ایسی چیز نہ کھائیں یا کوئی چیز صبح کے وقت 2 گلاس پانی پی لیں, اس سے کوئی بہت زیادہ نقصان نہیں ہوتا. لیکن بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو پھیلائی جاتی ہیں فیک نیوز کے ذریعے کہ آپ کینسر کے بارے میں ایک بہت وہ ہے کہ بھائی کینسر کچھ نہیں ہوتا, B17 وائٹامن کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے. حالانکہ ایسا نہیں ہے, یہ صرف ایک افواہ پھیلائی گئی یا ایک وہ پھیلائی گئی, اور اس کی وجہ سے بہت سارے لوگ میں نے دیکھے جو کینسر کا علاج نہیں کراتے یا اس میں ٹوٹکوں میں پڑ جاتے ہیں کہ بھائی ایسے ٹوٹکے. اس کی وجہ سے لوگ نہ صرف میڈیکل پریکٹسز سے اپنا دور چلے جاتے ہیں بلکہ وہ کسی عطائی کے نرغے میں بھی پھنس سکتے ہیں. تو یہ بہت ڈینجرس سائڈ ہے. تو ویب سائٹس چلانے کے لیے لوگ کر تو دیتے ہیں, اس پہ ٹریفک بھی آ جاتا ہے, لیکن ہو سکتا ہے کسی بندے کو صحت کو نقصان پہنچ جائے یا کسی بندے کی زندگی کو نقصان پہنچ جائے. اب فیک نیوز کا کوانٹم سوشل میڈیا واٹس ایپ آنے سے تو بہت زیادہ بڑھ گیا. اب ہوتا کیا ہے کہ آپ کے پاس ایک غلط نیوز آئی کہ بھائی یہ دوائی غلط بیچ بن گیا, تو آپ نے وہ اپنے سارے جاننے والوں کو فارورڈ کر دیا. ہو سکتا ہے غلط بیچ بنا, ہو سکتا ہے نہ بنا, آپ نے کنفرم نہیں کیا اس کو, آپ نے ایسی بات کرا. اس چیز کو دیکھتے ہوئے جو واٹس ایپ ہے اس نے بھی اب آپ کی فارورڈنگ کو 4 یا 5 لوگ تک محدود کر دیا, اور اس پہ لکھا ہوا ہے فارورڈ میسیج ہے, تاکہ کوئی لوگ سمجھتے ہوئے اس کو سمجھ لیں کہ یہ اس بندے نے خود سے نہیں کوئی جنریٹ کی چیز بلکہ اس کو فارورڈ میسیج آیا تھا تو اس نے فارورڈ کر دیا. اس کی وجہ سے وہ اویئر ہو سکیں, وہ پریکاشن لے سکیں. اس کے علاوہ فیس بک پہ بھی فیک نیوز کے بارے میں اگر کوئی نیوز بہت زیادہ فیک ہو تو اس کے بارے میں بھی آ جاتا ہے کہ یہ کنٹروورشل ہے یا اس کو آپ دوسری سائٹس پہ بھی چیک کریں. تو اب فیک نیوز ایک فنومینا تو بن گیا. اب طریقہ کار ہمیں یہ اڈاپٹ کرنا ہے اس میں کہ اس سے بچا کیسے جائے یا اس کو آئیڈینٹیفائی کیسے کیا جائے. تو سب سے پہلے آپ کے پاس کوئی ایسی اڑتی ہوئی خبر آئے واٹس ایپ پہ یا فیس بک پہ کہ فلاں بندے نے یہ کہہ دیا, فلاں بندے نے یہ کر دیا, تو آپ سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ یہ کون بندہ بھیج رہا ہے. اب جب کہ آپ نے دیکھے یہ بندہ کون بھیجا, آپ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں نہیں یار یہ بندہ ریلائبل ہے یا نہیں ہے. آپ کے ماموں جو ہر چیز آپ کو فارورڈ کرتے رہتے ہیں وہ پرابلی ریلائبل نہیں ہوں گے. لیکن فرض کریں ایک بینکر ہے, وہ کسی بینک کے حوالے سے کوئی نیوز پوسٹ کر رہے ہیں, آپ کو فارورڈ کر رہے ہیں, تو وہ ریلائبلٹی ہے. کوئی انجینئر اگر کسی ایک ڈیوائس کے بارے میں بتا رہے ہیں تو وہ پرابلی ریلائبل چیز ہے. اس کے علاوہ پھر آپ یہ دیکھیں کہ وہ کس ویب سائٹ سے آ رہا ہے. پڑھ لو, جاگ لو, سو جاؤ, اس ٹائپ کی ویب سائٹ جو ہیں وہ یوزلی ریلائبل نہیں ہوتی. آپ دیکھیں کہ یہ کسی اخبار نے کوٹ کیا ہے, آپ یہ دیکھیں کسی بڑی نیوز ایجنسی نے کوٹ کیا ہے اس کو. بہت ساری نیوز ایجنسیز ہیں جو کریڈیبل نیوز بھیجتی ہیں, تو آپ وہ چیک کر لیں. 2-3 ویب سائٹس پہ چیک کر لیں کہ مختلف وہ ورڈ سرچ کر لیں گوگل پہ کہ یہ 2-3 ویب سائٹس پہ چل رہا ہے. ٹویٹر پہ آپ چیک کر سکتے ہیں, کوئی بھی غلط چیز آ رہی ہے تو آپ اس کو ٹرینڈ میں دیکھ لیں. اگر وہ ٹرینڈ میں آ رہی ہے تو کہیں نہ کہیں اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ فیک نیوز ہے یا صحیح نیوز ہے, تھوڑا بہت آپ کو اگر آتا. اور اس کے علاوہ ایک ویب سائٹ ہے اسنوپس, اس پہ چیک کر لیں. فیکٹ چیکس چیک آپ کر سکتے ہیں. اس پہ کوئی بھی چیز آپ کے پاس ورڈنگ ہے, بہت دفعہ تو ورڈنگ بھی چینج نہیں ہوتی چیزوں کی. جیسے مسٹر بین ہے, اس کو 500 دفعہ تو لوگ مار چکے ہیں, تو وہی خبر بار بار ریسائکل ہو کے آ رہی ہوتی. تو آپ وہ ورڈنگ سرچ کریں گے اسنوپس آگے لکھ کے, تو وہ بھی آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ فیک نیوز ہے. تو بیسک کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ آپ کے پاس ایک سوشل میڈیا آ گیا ہے, آپ کے پاس ایک ایکسپریشن کی ڈیوائس آ گئی ہے, تو آپ اس کو کنسٹرکٹیو یوز کریں. اس میں ریومرز نہ پھیلائیں, خبریں غلط نہ پھیلائیں, تاکہ لوگ کسی نقصان سے بچ سکیں. بہت بہت شکریہ. اگر آپ کو یہ ویڈیو سمجھ آئی ہے تو آپ فیک نیوز پھیلانا بند کر دیں, اور اس ویڈیو کو پھیلائیں, کیونکہ یہ فیک نیوز نہیں ہے. اور فیک نیوز کے بارے میں تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں, پھیلا دیں, جنگل کی آگ کی طرح پھیلا دیں اس کو مارکیٹ میں. شکریہ.